गौसे पाक की बारगाह में एक शख्स आया और आकर के अर्ज़ करने लगा हुजूर मैं मुरीद होना चाहता हूँ, आप मुझे मुरीद कर दें। गौसे पाक फरमाते ठीक है, अपना हाथ बढ़ा, मैं अपना हाथ बढ़ाता हूँ। गौसे पाक ने अपना हाथ बढ़ाया, उस शख्स ने अपना हाथ बढ़ाया तो अचानक से उस शख्स ने अपना हाथ खींच लिया। गौसे आज़म फरमाते हैं क्यों, तुझे मुरीद नहीं होना, हाथ आगे बढ़ा। वो शख्स कहने लगा हुजूर मैं मुरीद तो होना चाहता हूँ लेकिन मेरी दो शर्तें, अगर वो दो शर्तें आप मान लें तो मैं मुरीद हो जाऊंगा। तो गौसे पाक फरमाते अरे मुरीद भी होना है और अपनी दो शर्तें भी बनवाना है। कहा हुजूर मेरी सिर्फ दो शर्तें सुन लें, वो शर्तें मान लें और मुझे मुरीद कर दें, मेरी दो शर्तें हैं मुरीद होने के लिए। गौसे पाक फरमाते हैं बता तेरी दो शर्तें क्या है। वो शख्स कहने लगा हुजूर मेरी पहली शर्त यह है कि मैं चोर हूँ लेकिन मुरीद होने के बाद भी चोरी नहीं छोड़ूंगा, और दूसरी शर्त यह है कि मैं बेनमाजी हूँ, मुरीद होने के बाद भी नमाज नहीं पढ़ूंगा। दो शर्तें वो भी शरीयत के खिलाफ। गौसे आज़म जलाल में आ गए, कहा अच्छा ये तेरी शर्तें हैं और मैं तुझे मुरीद कर दूं, ये तेरी शर्तें मान के जो शरीयत के खिलाफ हैं। शख्स कहने लगा हुजूर आपने कई लोगों की बिगड़ी बनाई है, कई गुनाहगारों को संवारा है, कई गुनाहगारों को अपने दामन में संभाला है, एक गुनाहगार और ना सही और सही, एक गुनाहगार और सही, अपने दामन में छुपा लें गुनाहगार को। गौसे आज़म फरमाते हैं नहीं नहीं मैं तुझे मुरीद नहीं कर सकता, तेरी शर्तें शरीयत के ख़िलाफ़ है। वो शख्स मिन्नतें करने लगा, बड़ी मशक्क़तें करने लगा। गौसे आज़म फरमाते हैं ठीक है लेकिन तेरी दो शर्तें तो अलग है, लेकिन मेरी एक शर्त मान ले, मैं तुझे मुरीद कर दूंगा। वो शख्स कहने लगा हुजूर आपकी एक शर्त क्या, आप मुरीद करते, मैं 1000 शर्त मान लूँगा आपकी, 1000 शर्त मान लूँगा आपकी, बस मुझे मुरीद कर दें। गौसे आज़म फरमाते हैं 1000 शर्त नहीं, बस एक शर्त तू मान ले, तुझे मुरीद कर दूंगा। उस शख्स कहने लगा हुजूर फरमाए आपकी एक शर्त क्या है। गौसे पाक फरमाते हैं मेरी एक शर्त ये है कि जब भी अजान का वक्त होगा तू अजान पुकारेगा, तू घर में रहे बाहर रहे कहीं भी रहे, अजान का वक्त अगर हुआ तो तू अजान पुकारेगा। वो शख्स खुश हो गया, कहा हुजूर बस इतनी सी बात, अजान ही तो देना है, ठीक है हुजूर आपकी शर्त मंजूर है। शर्त मंजूर कर लिया, गौसे पाक ने उसे मुरीद फरमा दिया, मुरीद कर दिया। वो शख्स अपने घर गया, जाने के बाद मुसलसल 4 दिन तक के जो है रोज़ अपने घर में जब अजान का वक्त होता तो अजान पुकारने लगता। उसकी बीवी परेशान हो गई थी, 3 दिन 4 दिन तक के उसने बर्दाश्त किया। चौथे दिन अपने शौहर को बोला अरे तुम ये क्या कर रहे हो, दिन में 5 मरतबा घर में अजान दे रहे हो और जो है अपने कमरे में जाकर के सो रहे हो, अगर अजान दे रहे हो तो नमाज भी तो पढ़ो, और घर में खाने को अनाज नहीं है, खाने को दाना पानी नहीं, चोरी कब करोगे, कहाँ जाओगे, कब जाओगे चोरी करने के, कहीं जाओ ढाका डालो चोरी करो, घर में खाने को दाना नहीं है। वो शख्स कहने लगा कि बेगम मैं किसी से वादा करके फंस गया हूँ, मैं वक्त निकालने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन वक्त नहीं मिल रहा है। बीवी कहती है वो कुछ नहीं जानती, तुम्हें वक्त मिले ना मिले तुम वक्त निकालो, बच्चे भूखे हैं, घर में खाने पीने को दाना नहीं है, तुम जाओ चोरी चकारी करके लाओ और खाने का इंतजाम करो। वो शख्स तैयारी में लग गया, जहन लगाने लगा कि अब वो कौन सा वक्त है जब मैं चोरी करने जाऊं, कहीं डाका डालूं, वो वक्त की तलाश करने लगा। उसके जहन में आए कि यार इशा की अजान दे करके फजर तक बहुत ज़्यादा वक्त का डिस्टेंस होता है, बहुत ज़्यादा टाइम रहता है इशा से फजर तक। इशा रात की नमाज है, फजर की सुबह की नमाज है, तो रात से सुबह तक के बहुत ज़्यादा वक्त रहता है। उसने डिसाइड किया कि इशा की अजान दे करके चोरी करने जाऊंगा तो फजर से पहले चोरी मुकम्मल करके घर वापस। बगदाद शरीफ के एक बड़े महल में बड़े मालदार के घर जो उसने डाका डालने का इरादा किया और चले गया। घर के पीछे से रस्सी फेंकी, रस्सी उससे के इंतज़ाम से जो है उसके सहारे से वो घर में चढ़ गया, घर में पहुंच गया और उस कमरे तक वो बड़ी मशक्क़तों के साथ पहुंच गया जहां हीरे जवाहरात और जेवरात रखे हुए थे। जब पहुंचा तो अपनी मशक्क़तों के ज़रिए, मेहनतों के ज़रिए से जो है वो तिजोरी को खोला, जहाँ जवाहरात रखे, हीरे जवाहरात रखे हुए थे, वो तिजोरी को खोला तो देखा कि बेशुमार सोने चांदी हीरे जवाहरात के जेवरात रखे हुए हैं। खुश हो गया देख करके और सोचने लगा यार आज तो लाइफ बन गई, इतना सारा सोना, इतने सारे जेवरात, तो जिंदगी संवर जाएगी।
وہ جو زیورات ہوتے ہیں نا، سونے چاندی کے جو زیورات ہوتے ہیں، ہیرے جواہرات جو ہوتے ہیں، وہ نازک چیز ہوتی ہے، اس کو ایسے کچرے کی طرح گٹھری میں یا بوری میں بھر نہیں سکتے. تو وہ اطمینان سے آہستہ آہستہ بڑی حفاظت کے ساتھ وہ زیورات جو ہے اپنی بوری میں بھرنے لگا، آہستہ بڑے آرام آرام سے، سنبھال کے، کہیں ٹوٹ نہ جائے، کہیں نقصان نہ ہو جائے، آرام آرام سے اپنی بوری میں زیورات بھرنے لگا. بھرتے بھرتے پورا زیورات جب اس نے بھر لیا تو اپنی گٹھری کو پیٹھ میں اٹھایا اور چلنے لگا. چلتے چلتے اچانک سے یاد آئی، ارے یہ تو فجر کی اذان کا وقت ہو گیا. خیال آیا فجر کی اذان کا وقت ہو گیا، گٹھری اتار کر کے سائٹ میں رکھی، اذان دینا شروع کر دیا. سبحان اللہ، فجر کی اذان دینا. وہیں جس جگہ میں، جس گھر میں چوری کیا تھا، اسی گھر میں بیچ ہال میں جو ہے اذان دینے لگا فجر کی. سبحان اللہ. جب فجر کی اذان سنی تو سارے گھر کے افراد، سارے گھر کے لوگ اٹھ کر کے کھڑے ہو گئے، سارے لوگ اٹھ گئے. اس نے دیکھا کہ سارے لوگ اٹھ گئے، اذان دے کر کے جب اس کی اذان مکمل ہوئی تو دیکھا سارے لوگ اٹھ گئے. 2 رکعت نماز کی نیت کر لیا، اور ارادہ یہ تھا کہ جب یہ لوگ وضو کرنے جائیں تو میں پیچھے سے ادھر زیورات لے کر کے نکل جاؤں گا. جلدی جلدی میں اس نے جو فجر کی 2 رکعت سنت پڑھی. جب پیچھے مڑ کے دیکھا تو پوری صف بنی ہوئی ہے. سبحان اللہ، سارے گھر کے لوگ صف بنا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. پیچھے سے ایک شخص کہتا، حضور تکبیر پکاروں، حضور تکبیر پکاروں. وہ شخص کہنے لگا، یار دماغ نہ خراب کرو، تم کیا حضور حضور کر رہے ہو؟ میں ایک چور ہوں اور تم چور کو حضور حضور کر رہے ہو، اور کیا تکبیر کیا پکار رہے؟ بھائی میں کوئی اللہ والا نہیں ہوں، کوئی امام نہیں ہوں، میں نماز کیسے پڑھاؤں؟ مجھے تو کچھ آتا ہی نہیں ہے، میں چور آدمی ہوں، میں تو چوری کرنے آیا تھا. وہ لوگ کہنے لگے، حضور کیسی بات آپ کر رہے ہیں، کیسی بات آپ تو اللہ والے ہیں، آپ اپنی ولایت پر جو ہے چوری کا پردہ ڈال رہے ہیں، آپ اللہ والے ہیں، آپ چور نہیں ہو سکتے. وہ شخص کہنے لگا، ارے بھائی میں حقیقت میں ہی چور ہوں، میں کوئی اللہ والا نہیں ہوں، تم اللہ والا مجھے کیوں بنا رہے ہو؟ میں گناہ گار ہوں، میں چور ہوں، میں نماز کیسے پڑھا سکتا ہوں؟ جب بڑی مشقتیں کرنے لگے تو اس نے غصے میں کہہ دیا، ارے ہاں پکارو یار، تکبیر پکارو. ایک شخص نے تکبیر پکارا، وہ نماز کے لیے جو ہے آگے بڑھ گیا، نماز پڑھایا. نماز کے بعد ساری نماز جب مکمل ہو گئی تو سارے لوگ اس کے ہاتھ چومنے لگے، سارے لوگ ہاتھ پاؤں چومنے، کوئی ہاتھ چومنے لگا، کوئی پاؤں چومنے لگا، کوئی بوسہ کرنے لگا. وہ حیران رہ گیا کہ اتنے سارے لوگ آخر میرے ہاتھ کیوں چوم رہے ہیں؟ وہ چڑ کے کہتا ہے، یار میں چور انسان ہوں، میرے ہاتھ کیوں چوم رہے ہو؟ میں کوئی اللہ والا نہیں ہوں، میں کوئی اللہ کا ولی نہیں ہوں، میرے ہاتھ کیوں چوم رہے ہو؟ کہا چلو میں تمہیں ثبوت دکھاتا ہوں. کہا دیکھو یہ تمہارے گھر کی گٹھری ہے، تمہارے گھر کے زیورات اس گٹھری میں ہے، میں تمہارے گھر کے زیورات چوری کرنے کے لیے آیا تھا. ایک شخص کہتا ہے، کیسی بات کر رہے ہیں حضور، چور بھی کبھی چوری والے گھر میں اذان دیا کرتے ہیں. سبحان اللہ، چور بھی کبھی چوری والے گھر میں اذان دیا کرتے ہیں. کہا آپ اللہ والے ہیں، آپ چور نہیں ہیں، آپ اپنی ولایت پر چوری کا پردہ ڈال رہے ہیں. وہ شخص پریشان ہو گیا. غوث اعظم ادھر اپنے حجرے میں بیٹھے ہوئے مریدوں کے ساتھ اور مسکرا کر کہتے ہیں، پھنس گیا. وہ مسکرانے لگتے ہیں. مریدین فرماتے ہیں، حضور کیا بات ہے، آپ کس کی بات کر رہے ہیں، کون پھنس گیا؟ غوث پاک فرماتے ہیں کہ میری بارگاہ میں ایک شخص آیا تھا، اس نے عجیب 2 شرطیں رکھی، لیکن اس کی 2 شرطیں تو چھوڑو، اس نے میری ایک شرط مان کے وہ پھنس گیا، اور اتنا بھیانک پھنسا ہے کہ وہ نکلنا اس کا جو ہے ناممکن ہے. مرید عرض کرنے لگے، حضور اگر وہ پھنس گیا تو آپ پیر ہیں اس کے، آپ نکالیں، وہ مرید ہے آپ کا. غوث پاک فرماتے ہیں، وہ نکلے گا لیکن ابھی بہت برا پھنسا ہوا ہے. ادھر سارے لوگ جب اس کے ہاتھ چومنے لگے، اس کی عزت کرنے لگے، اس کی تعظیم کرنے لگے، تو بہت زیادہ پریشان ہو کے اپنے دونوں ہاتھ ایک ساتھ باندھا، اپنے دونوں ہاتھ جوڑا. غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے کے طرف اپنے دونوں ہاتھ کر کے کہتا ہے، حضور مان گئے عبد القادر، مان گئے. کیا کہتا ہے؟ مان گئے عبد القادر، مان گئے. ایک اذان دلوا کر، ایک اذان دے کر کے جب اتنے لوگوں نے میری عزت کی، اتنے لوگوں نے میرے ہاتھوں کو چوما، جب ہر اذان کے بعد نماز پڑھوں گا تو پورا شہر میری تعظیم کرنے لگے گا، پورا شہر میرا ادب و احترام کرنے لگے گا. سبحان اللہ. یہ غوث اعظم کی بڑی خوبصورت کرامت ہے کہ چور کو غوث پاک نے ولی بنا دیا. سبحان اللہ.